खाना काबा में तवाफ के दौरान एक औरत ने ऐसी कौन सी दुआ मांगी जो मलिकुल मौत को हाजिर होना पड़ा। जानकर आपका दिल कांप उठेगा। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। खाना काबा में हज के लिए आई एक खातून से दौरान तवाफ एक ऐसी गलती सरजद हो गई जिसने उसकी जिंदगी को ही बदल कर रख दिया। 2 साला मासूम बच्चा माँ को देखकर रोता बिलखता रह गया। उसकी नजरों के सामने मलिकुल मौत ने आकर इस खातून को जकड़ लिया। वीडियो देखकर पूरी दुनिया में तहलका समझ गया। इससे पहले कि ये वीडियो मंजर आम से डिलीट करवा दी जाए, वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिए। ये ईमान अफरोज किस्सा शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो से आप मुत्तला हो सके। दोस्तों, हज के मौके पर खाना काबा की जियारत के लिए पूरी दुनिया से ज़ायरीन मक्का मुकर्रमा का रुख करते हैं। इन्हीं हुज्जाज कराम में एक खातून भी थी जो कि इंतहाई परहेजगार और सौम सलात की पाबंद थी। वो अपने शौहर और 2 साला बच्चे के हमरा हज जैसे फरीजे को सरअंजाम देने की खातिर आई थी। जब भी वो दुआ मांगती तो रोने लगती, इतना के हिचकी बन जाया करती। इस खातून का शौहर हर बार बीवी को इस कदर दुआ करते हुए रोते देखकर तजस्सुस में पड़ जाया करता। ऐसी कौन सी शय थी जिसकी कमी की वजह से वो इस कदर गिड़गिड़ा कर दुआ करती रहती थी। खुदा का दिया उनके पास सब कुछ था। अच्छा घर और मालो दौलत की कोई कमी ना थी। उनके पास आराम व आसाइश की हर चीज मौजूद थी। शादी हुई तो अल्लाह ताला ने इन्हें खूबसूरत बेटे से भी नवाजा, मगर इसके बावजूद वो खातून गिड़गिड़ा कर अपने रब से क्या मांगती रहती। कई मर्तबा इस खातून के शौहर ने अपनी बीवी से पूछा भी कि आखिर इसके दिल में क्या तमन्ना है, वो क्या चाहती है, मगर वो औरत रोने लगती और एक ही बात कहती कि बस मेरे हक में दुआ किया करें। जो मैं चाहती हूँ वो मुझे मिल जाए, मेरी दुआएं पूरी हो जाएं। वो मर्द भी नेक सवाले शख्स था। बीवी का जवाब सुनकर सोच में तो जरूर पड़ गया, मगर दोबारा बीवी से सवाल नहीं किया। इस बार हज के मौके पर दोनों ने ज़्यादा सफर तैयार किया और हज करने की खातिर यहाँ तशरीफ ले आए। खाना काबा को अपने सामने देखकर वो खातून झोली पहलाए एक बार फिर रोते हुए सरगोशी नुमा अंदाज में दुआ करने लगी। उसका शौहर परेशान था कि आखिर ऐसी कौन सी दुआ है और जरूरत है जिसने बीवी को इस कदर बेचैन कर रखा है। शायद आज वो वक्त आ चुका था जब इस खातून की दुआ पूरी होने वाली थी। कई हुज्जाज कराम खाना काबा का तवाफ करने में मशगूल थे। वो खातून भी अपने शौहर और बच्चे के साथ तवाफ कर रही थी कि अचानक उसे चक्कर आने लगे और वो तवाफ के दौरान ही गिर गयी। इसके शौहर ने जब बीवी को गिरते देखा तो फौरन उसकी जानिब दौड़ा आया। बच्चे को वहीं फर्श पर बिठा चुका था। वो औरत मुश्किल से सांस ले पा रही थी और उसकी आंखों में आंसू थे जबकि होंठों पर मुस्कुराहट थी। उसका शौहर परेशान हो चुका था, मगर वो खातून कहने लगी कि आज मेरी दुआ कबूल हो गई। मैंने हर नमाज और इफ्तार के वक्त यहाँ तक के बैतुल्लाह को देखकर दुआ यही मांगी कि मेरी मौत खाने काबा को देखते हुए हो। इतना कहकर इस औरत ने कलमा शहादत पढ़कर हिचकी ली और वहीं दम तोड़ गई। इस पर हाजियों में गुल बुलंद हुआ था। सब इस खातून को देख रहे थे जो अब मर चुकी थी। उसका 2 साला बच्चा बिलक बिलक कर माँ को देखते हुए रो रहा था। शौहर सदमे से रोता हुआ कभी बीवी को देखता तो कभी मासूम बच्चे को। बेशक इतने ही मुसलमानों की ख्वाहिश थी कि उनकी रूह बैतुल्लाह के सामने परवाज करे, मगर ये दुआ मांगने से पहले एक बार भी खातून ने ना सोचा कि उसका मासूम बच्चा उसके बगैर कैसे रहेगा। वो मासूम बच्चा बिलक बिलक कर सिसकता माँ के चेहरे पर हाथ फेर कर गोया उसे उठाने की कोशिश कर रहा था। ये मंजर देखकर कई हुज्जाज कराम की आंखें नम हो गईं। इसी पल आसमान पर बादलों का एक झुरमट नमूदार हुआ और एक जोरदार बिजली चमकी। इस बिजली की चमक खातून के बेहद करीब गिरी थी, मगर हैरत की बात तो ये थी कि वो चमक वहीं मुंजमद हो चुकी थी। हाजियों की चीखें इस पल फलक शगाफ थीं जब वो बिजली की चमक एक नूरानी वजूद इख्तियार करके उस खातून के करीब बैठ गई। दोस्तों, ये मंजर देखकर लोगों की आंखें पथरा चुकी थी। सिर्फ चंद सेकंड्स के लिए वो नूरानी मखलूक वहाँ रही और फिर बिजली की तेजी से गायब हो गई। उसके गायब होते ही वो खातून एक झटके से बेदार हो चुकी थी। गोया उसमें तो जिंदगी लौट आई थी। वो कलमा तैयबा पढ़ते हुए बच्चों को सीने से लगाकर रोने लगी। कई लोग बराए रास्त ये मौजज़ा देखकर अल्लाहु अकबर के नारे बुलंद करने लगे। वो औरत रोते हुए सजदारेज हो गई और अल्लाह ताला से माफी मांगने लगी। उसका कहना था कि उसने अपनी मौत मांगकर बहुत बड़ी गलती कर दी।
وہ جب گری تھی تو اس کی روح اس کے جسم کو چھوڑ چکی تھی۔ آسمان سے نورانی مخلوق اس سے کچھ دوری پر آ کر اتری تھی۔ وہ خوش تھی کہ اس کی تمنا پوری ہوئی، مگر جب اس نے اپنے بچے کو بلکتا ہوا دیکھا تو وہ تڑپ اٹھی۔ تبھی ایک آواز بلند ہوئی جس کا کہنا تھا کہ تم خوش قسمت نہیں بدبخت ہو۔ وہ خاتون کہتی ہے کہ میں حیرانگی سے کہنے لگی، میں خوش قسمت ترین ہوں، میری موت خانہ کعبہ کے سامنے واقع ہوئی ہے۔ مگر وہ آواز جواب دیتے ہوئے بولی، تم نے موت مانگ کر خسارے کو اپنے حصے میں ڈالا ہے۔ کیا تم نہیں چاہتی کہ دنیا میں اپنی مقرر کردہ مدت کو پورا کرتے ہوئے مزید نیک کام کر کے نیکیاں کماؤ؟ روز قیامت تمہارے چہرے سے پھوٹتے نور کو دیکھ کر کئی نورانی فرشتے بھی رشک کریں۔ خاتون کہنے لگی، جب میں نے اس بارے میں سوچا تو میری روح کو دھچکا سا لگا، میں بے بسی سے رونے لگی، معافی مانگنے لگی۔ میں کتنی غلط تھی، میں نے دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت بھی گنوا دی۔ اس کا کہنا تھا کہ ابھی وہ رو ہی رہی تھی کہ اس کی روح کو دھچکا لگا۔ جب آنکھ کھولی تو روح اور جسم ایک بار پھر ایک ہو چکے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی موت کی تمنا ہرگز نہ کرے، کیونکہ یا تو وہ نیکوکار ہوگا تو شاید وہ نیکیاں بڑھائے، یا وہ گنہگار ہوگا تو شاید وہ توبہ کر لے۔ مومن کے لیے دنیاوی زندگی اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے، کیونکہ اس دنیا میں وہ اپنے رب کو راضی کرنے والے کام کر سکتا ہے اور اپنی آخرت کو بہتر بنا سکتا ہے۔ اور اگر اس سے گناہ سرزد ہوئے ہوں تو یہاں اس کو توبہ کی مہلت بھی ملی ہوئی ہے۔ اس لیے موت کی تمنا نہیں کرنی چاہیے۔ کسی وقتی مصیبت پر انسان کا موت کی تمنا کرنے لگ جانا ہر صورت میں ناجائز اور حرام ہے۔ یہ ایمان کی کمزوری کی علامت ہے۔ انسان کو تقدیر پر ایمان رکھ کر اللہ کے ہر فیصلے کو قبول کرنا چاہیے۔ اللہ جو بھی کرتا ہے مومن کی بھلائی کے لیے ہی کرتا ہے، اور وقتی مصیبت کیوں دی گئی ہے، اس میں کیا حکمت ہے، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ مومن کے لیے دنیاوی مصیبت ہر حال میں خیر ہی لیے ہوئے آتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی مسلمان کو کوئی غم و رنج یا کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے، حتیٰ کہ ایک معمولی کانٹا بھی چھپتا ہے تو اللہ اس کے ذریعے اس کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ کسی مصیبت کے پیش نظر موت کی آرزو کرنا شرعاً ناجائز اور حرام ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص بھی اس مصیبت کی وجہ سے جو اسے پہنچی ہے موت کی تمنا نہ کرے۔ اگر اسے ضرور ہی کرنا ہے تو یوں کہہ لے، جب تک میرے لیے زندگی بہتر ہے مجھے زندہ رکھ، اور جب میرے لیے موت بہتر ہو مجھے موت دے دینا۔ ان حدیث کے پیش نظر کسی بھی شخص کے لیے جائز نہیں کہ وہ موت کی دعا کرے یا موت کی آرزو کرے۔ ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ صبر کرے اور اللہ تعالیٰ سے حسن ثواب کی امید رکھے، حالات کی بہتری کے لیے اس حدیث کو سامنے رکھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جان لے کہ ناپسندیدہ چیزوں پر صبر کرنے میں بہت سی خیر و برکت ہے۔ یقیناً مدد صبر کے ساتھ اور کشادگی مصیبت کے ساتھ وابستہ ہے۔ یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ نیک شخص کو موت کی تمنا نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اسے اپنے نیک اعمال میں جٹا رہنا چاہیے اور ان میں اور اضافہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔